अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। अस्सलाम वालेकुम सलाम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद एजाज खान। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त जानी पहचानी शख्सियत जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, जनाब एहसानुल्लाह तकवी साहब, जो कि JUI से ताल्लुक़ है। JUI ने इन पर एतमाद किया और इन्होंने JUI के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी और हर मुश्किल को बआसानी से इन्होंने निभाया। JUI की खातिर इन्होंने हमेशा जहाँ पे पसमानदगी के शिकार हैं इलाके, वहाँ पर इन्होंने अपना कदम बढ़ाया और वहाँ पे लोगों को रिलीफ दिलवाने की कोशिश की और रिलीफ दिलवाया। JUI के ज़िम्मेदार अमीर साहब ज़िला मलीर के प्रेसिडेंट। मज़ीद इनसे मालूमात लेते हैं मौजूदा हालात कहाँ जा रहे हैं। 3 स्टार न्यूज़ टीम की कि आपने अपने कीमती वक्त से हमें वक्त दिया, क्योंकि अवामी आप लीडर हैं और आवाम में आप हर जगह जाते हैं, बड़ी ज़िम्मेदारी है आपके कंधों पे। तो आज हमें आप ये बताएं कि इस वक्त जो हालात, मौजूदा हालात किस तरफ जा रहे हैं और JUI क्या कर रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, जमीयत उलमा इस्लाम का जो एजेंडा है वो बहुत वाज़ेह है। हमने हर मौके पर जहाँ दूसरे उमूर डिस्कस किए हैं, वहाँ हमारा जो दस्तूरी, जो हमारा अपना मंशूर है, हम ज़रूरी समझते होते हैं कि हर हुकूमत के साथ हम उस एजेंडे को डिस्कस करें। लेकिन अक्सर आपने देखा होगा कि हुक्मरान तबका जो है बाज़ मौक़े पे JUI को यकीन दहानी करा देते हैं, लेकिन उसके बाद फिर वो उस बैनुल-अक़वामी एजेंडे का हिस्सा बन जाते हैं जो FATF जो शराइत लगा रहे हैं या जो बैरूनी दुनिया जो कुछ सोच रही है और समझ रही है। तो जमीयत उलमा इस्लाम अपने इन मुतालिबात में सिर्फ़ चंद दीनी जमातें हमारे हमनवा हैं, बाकी जो पीपल पार्टी का या मुस्लिम लीग का या तहरीक इंसाफ का या इन तमाम पार्टियों का जो भी दीनी हवाले से मामलात है, ये तकरीबन एक ही सिक्के के 2 रुख हैं और इस हवाले से मैं नहीं समझता हूँ कि इन लोगों में कोई बहुत बड़ा फ़र्क है। इसलिए जमीयत उलमा इस्लाम जिन मसाइल में जो इनके अपने इश्यूज़ है, मदारिस के हवाले से, मसाजिद के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, इस्लामी मुमलिकतों के साथ अच्छे रवाबित के हवाले से, और इसी तरह फ़लस्तीन के मुसलमानों को कुछ बड़े पैमाने पर जुल्म व सितम हो रहा है, इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम तमाम लोगों से मुनफरिद है। और मौलाना साहब का अभी भी राब्ता है उनके साथ। 2 दिन पहले आपने मीडिया पे देखा कि उन्होंने मौलाना साहब के साथ राब्ता किया और कहा कि यहाँ के हालात ख़राब हैं, आप इसके लिए कोशिश करें। और उस हवाले से मौलाना साहब ने वहाँ पर माली ताउन भी फरमाया और वहाँ के मुजाहिदीन बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान आते हैं और जमीयत उलमा इस्लाम वाहिद जमात है कि वो बाकायदा उनको जलसों में लेकर जाती है और पब्लिक के सामने वो अपने इश्यूज़ जो है वो रखते हैं और उनके मामलात जो है वो रेज़ होते हैं। तो जमीयत उलमा इस्लाम के कायद ने बारहा ये बात मीडिया पर फरमाई है कि तुम्हारे जो गम हैं, पाकिस्तान के जो गम हैं और स्कूलों के जो गम हैं या दूसरे मसाइल हैं, उसमें मैं तुम्हारे साथ शरीक को रोता रहता हूँ, लेकिन जो मेरे मसाइल आते हैं, जब हमारे इश्यूज़ आते हैं, मदरसे का कोई हवाला कफ़ाला आता है या तबलीगी जमात के हवाले से, तो उस हवाले से जितनी हम कोशिश करते हैं आपके साथ, उतनी कोशिश फिर आप हमारे साथ नहीं करते हैं। ये हुक्मरानों का एक दोहरा मेयार है। लेकिन हमारी मुसीबत ये है, हमारी परेशानी ये है कि हम इस मुल्क में सियासत कर रहे हैं और वहाँ की जो सूरत हाल है, जो मारूजी हालात है, वो आपको पता है। तो अब हमने इन्हीं लोगों के अंदर रहकर ज़िंदगी बसर करनी है। तो बाज़ मौक़े पर ऐसा हो जाता है कि कभी हमारे इनसे इत्तेहाद हो जाता है, यानी इत्तेहाद का मतलब इंतखाबी एडजस्टमेंट हो जाती है या दूसरे मामले पे हम उनके साथ मिल बैठ कर बात करते हैं। फाटा का मसला आप लीजिए, मौलाना साहब ने शुरू में इसकी मुखालिफत की थी और फरमाया था कि जब तक उन सरदारों को या वहाँ के जो मलक हजरात हैं उनको आप जब तक राज़ी नहीं करेंगे और उनके सलूशन को लेकर आप नहीं चलते हैं, आपको कभी भी कामयाबी हासिल नहीं हो सकती, जिसका एतराफ़ खुद हुकूमत कर रही है। और फिर इन्होंने उनके लिए एक बहुत बड़े ग्रांट का ऐलान किया
قائد جمعیت نے فرمایا کہ یہ ایسی خام خواب کو لارا لپا دے رہے ہیں, انہوں نے آپ کو ایک دمڑی نہیں دینی ہے, نہ ایک ٹکا پیسہ دینا ہے. اور وہی ہوا آج بھی ان لوگوں کے لیے جس گرانٹ کا اعلان ہوا تھا, آج بھی وہ لوگ اس سے محروم ہے. اور اب پھر وہ سرداران اور وہ جناب علی ملکان وہ پھر مولانا صاحب کے آس پاس جمع ہے کہ آپ نے ہمارے لیے پہلے بھی آواز اٹھائی ہے اور آپ ابھی بھی. تو مولانا صاحب جو آواز اٹھاتے ہیں انتہائی اخلاص کے ساتھ اٹھاتے ہیں. ہمارا کوئی دنیاوی ایجنڈا نہیں ہے, ہمارے وہی جو بنیادی جمعیت علماء اسلام کا جو ایک جھنڈا لہرایا جمعیت علماء اسلام نے 14 اگست بھی آ رہا ہے. تو آج شاہ لطیف ٹون میں بھی ایک کثیر تعداد میں لوگوں نے یہاں پر آئے ہیں فری میڈیکل کیمپ میں. یہ جے یو آئی نے یہ لگوایا ہے, تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ نیکسٹ کہیں اور بھی لگائیں گے؟ انشاءاللہ ہم نے جمعیت علماء اسلام کے تو یہ امور ہے, نادرا کی گاڑی منگواتے ہیں لوگوں کو, ان کے دہلیز پر جو ہے وہ شناختی کارڈ کی اپلائی کے لیے جب وہ آتے ہیں تو یہ کام بھی جے یو آئی کرتی ہے. اسی طرح فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد بھی کرتی ہے, مختلف ڈاکٹرز آتے ہیں, دوائیاں آتی ہے علاقے میں اور لوگ اس سے مستفید ہوتے ہیں. ہمارے جو صوبائی رہنما ہیں انہوں نے باضابطہ طور پر فلسطین میں ایک صبح دوپہر شام ایک وقت تھا کہ وہ 30,000 لوگوں کو یعنی کھانا پرووائڈ کرتے تھے. یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. اسی طرح سندھ کے اندر جب سیلاب آتا ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں کراچی سے بھی ہے اور سندھ سے بھی وہ اپنا مدرسہ خالی کر دیتے ہیں, وہاں ہندو برادری آتی ہے, وہاں دوسرے حضرات آتے ہیں جو نان مسلم ہیں اور وہ ان کے باضابطہ طور پر مدرسے میں رہتے ہیں. تو ہمارے جو بزرگ تھے ان کا جو بنیادی ایجنڈا اور وہ تھا وہ خدمت کی بات جو ہے وہ ضرور کرتے تھے اور یہ فرماتے تھے تمہارے پاس کوئی آ جائے تو مذہب کا اس سے بعد میں پوچھنا, پہلے اس سے یہ پوچھنا کہ آیا تم نے کھانا کھایا ہے یا نہیں. میسج جو دینا چاہتی ہیں آپ؟ میں تمام جو اہل ثروت ہے ان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ فلسطین کے حوالے سے, چونکہ یہ ایک بہت اہم ایشو ہے اور فلسطینیوں کی نسل کشی ہو رہی ہے, انہیں صفحہ ہستی سے مٹایا جا رہا ہے, طرح برما میں ہوتا رہا ہے. اب فلسطین میں اس طرح کی صورتحال سننے میں آ رہی ہے اور اب یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ اسرائیل نے پہلے بھی ایک جو بڑا کنٹینر آ رہا تھا اس پر قبضہ کر لیا, اور کل پرسوں پھر جو ہے ہم نے سنا کہ ایک بڑی گاڑی آ رہی تھی جو ان کو دوائیاں اور خوراک دینے کے لیے, وہاں بچے بھوک سے جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں, تو انہوں نے اس کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا ہے. اب وہ لوگ جو ہے وہاں پر خوراک کی ترسیل. خاتم النبی, اگر آخری نبی کو جو آخری نبی نہیں مانتا وہ حدیث کے مطابق اس کا کیا آنسر ہے؟ یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جو اسلام نے بھی ڈسکس کیا ہے اور آئین پاکستان نے بھی ڈسکس کیا, اور یہ بدیہیات میں سے ہے. یہ کوئی نظری مسئلہ نہیں ہے جس میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. یہ بدیہیات میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی شخص کسی بھی حوالے سے یعنی نبوت کی کوئی بھی تشریح کرے کہ یہ ذلی ہے, یہ بروزی ہے, یہ مثلی ہے, یہ مثالی ہے, یہ اس طرح کے کسی بھی قسم کے نبوت کا دعویٰ کرے, وہ شخص مرتد ہے اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. اس کو ہمارا آئین بھی یہی کہتا ہے اور ہمارا قرآن بھی یہی کہتا ہے. اور یہ پچھلے دنوں جو وکلاء حضرات اور کورٹ کے اندر جو بحث و مباحثہ وہ ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے معاملات جو ہے نہیں ہونے چاہیے. یہ کیوں ایک ایسے مسئلے کو کہ جو مسلمات میں سے ہے ان مسلمات کو آپ دوبارہ جو ہے مشکوک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ لوگوں کو راستے دے رہے ہیں تاکہ یہ ہے کہ ان مسلم مات کے اندر جو ہے وہ رائے زنی کریں اور اس کی ڈگنیٹی کو جو ہے وہ تباہ کرنے کی کوشش کریں, تو کسی صورت میں اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. یہ تھے جناب جی ضلع ملیر کے امیر جناب احسان اللہ ٹیکری صاحب. تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. آپ کا میزبان محمد ایاز خان. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی زندہ باد. اللہ حافظ. مزید خبریں اور اپڈیٹس جاننے کے لیے وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں 3 Star News HD.